बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वैसे तो हमारी सारी ज़िंदगी का हर एक दिन जो है वो हमारे वालिदैन ही के नाम होना चाहिए और होता भी है, लेकिन आज की वीडियो एक मखसूस तनाजुर में फ़ादर डे के हवाले से इसलिए बनाई जा रही है कि इस डे के ऊपर एक तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का एक बयान जो है वो सामने आया है और उसके साथ साथ मौलाना फजल रहमान का एक अपने बेटे के हवाले से भी बयान सामने आया है, वो हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए हमारी बेटी उसवा ज़ैनब ने जो हमें फ़ादर्स डे के ऊपर ट्रिब्यूट दिया है वो हम आपके सामने रखना चाहते हैं, क्योंकि उसवा ने कल रात जब ये बनाया तो उसने कहा कि आप ये दिखाएं। कल मैं नहीं दिखा सका तो आज वो नाराज़ थी, उसने कहा जी आज ज़रूर दिखाएं, हैप्पी फ़ादर्स डे, आई लव यू डैडा। तो ये उसवा ज़ैनब मेरी बेटी की तरफ से मुझे दिया गया। अच्छा, अब हम बात करते हैं आज की ये जो वीडियो है इसके मुतल्लिक, और मैं आपको जैसा कि थंबनेल से आपको ज़ाहिर हो रहा होगा कि इसमें हम बात करने जा रहे हैं कि क्या मौलाना का बेटा लुच्चा लफंगा है। हैरान कुन इंकशाफ मौलाना ने ये किया है और इसके ऊपर फ़ादर डे के ऊपर ये उन्होंने इंकशाफ किया और इसके ऊपर हम देखेंगे कि क्या इसकी तफसीलात है। फिर फवाद चौधरी ने कराची में एक बड़ा खड़ाक किया है, उसके हवाले से आपको बताएंगे। और फिर बिलावल ज़रदारी ने आसिफ ज़रदारी को एक खराज तहसीन पेश किया है, वो हम आपके सामने रखते हैं। वीडियो बड़ी दिलचस्प होने जा रही है, ख़ास तौर पे मौलाना फजल रहमान का इंकशाफ। लेकिन पहले मैं जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा वो आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने ट्वीट किया कि आलमी यौम वालिद पर सदर आसिफ ज़रदारी के लिए नेक तमन्नाएं कि जिन्होंने जमहूरियत की बहाली के लिए बगैर किसी फ़र्द जुर्म के 12 बरस जेल में गुजारे, 18वीं तरमीम के ज़रिए 1973 के आइन की बहाली की और गरीबों के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फ़ंड समेत उन्होंने बहुत कुछ किया। अच्छा, आसिफ अली ज़रदारी साहब ने तो जो कुछ किया गरीबों के लिए हमारे सामने, खैर ये एक बात है कि वो कैसे 10% कहलाए, और बिलावल भुट्टो ज़रदारी के लिए उन्होंने यकीनन बहुत कुछ किया। लेकिन क्या उन्होंने सदर जो होता है या पार्टी का सरबराह सिंध की, वो रियाया का भी तो बाप के बराबर होता है। तो थर के अंदर जो मासूम बच्चे मरते रहे या मर रहे हैं, या लड़काना के अंदर कुत्तों के काटने से जो बच्चे मर रहे हैं, उनके लिए आसिफ ज़रदारी ने क्या किया, या सिंध के बच्चों जो कि एड्स से मरते रहे, आलमी अखबारात में उनके मुतालिक लिखा गया, उसके मुतालिक आसिफ ज़रदारी ने क्या किया। खैर ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अच्छा, फवाद चौधरी जो है वो इसी तनाज़ुर में सिंध पहुँचे। हम पहले फवाद चौधरी का जिक्र करते हैं, फिर आपको बताते हैं कि मौलाना ने कैसे लुच्चा लफंगा अपने बेटे को करार दिया। फवाद चौधरी जो है वो सिंध पहुँचे और फवाद चौधरी ने यह कहा कि जो पैसा भी सिंध सरकार को देते हैं वो दुबई से बरामद होता है। अब ये फादर डे पर क्यों फवाद चौधरी सिंध पहुँचे हैं, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि कई लोग जो ये कहते थे कि इमरान खान को सियासत नहीं आती, वो आजकल अपनी जो इनडोर्स मीटिंग है, जो ऑफ द रिकॉर्ड मीटिंग है, उनमें ये मानना शुरू हो गए हैं कि पाकिस्तानी सियासत का बाप इन दिनों इमरान खान जो है वो साबित हो रहा है। जो लोग ये समझते थे कि उससे सियासत नहीं आती, तो अब इस हवाले से फवाद चौधरी ने भी एक दावा किया। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी की क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि सिंध में जमहूरियत के नाम पर आमरीत नाफिज है। कराची प्रेस क्लब में उन्होंने साफियों से गुफ्तगू की और कहा जो पैसा भी सिंध सरकार को देते हैं वो दुबई से बरामद होता है। उन्होंने कहा कि सिंध के सबसे बड़े दुश्मन इस वक्त सूबे के ऊपर राज कर रहे हैं, लांचों और जाली अकाउंट से पैसा बाहर जाता है, जिसके बायस कराची को बजट में जो हिस्सा बकदर जुस्सा जो है वो नहीं मिलता। उन्होंने ये भी कहा कि सिंध को दिए जाने वाले पैसे की मॉनिटरिंग करने का मुतालबा उन्होंने किया। उन्होंने कहा कि जो रिमार्क्स आए हैं चीफ जस्टिस के सिंध हुकूमत के हवाले से, उसके बाद तो वज़ीर आला को जो है वो रिज़ाइन कर देना चाहिए। और पानी चोरी का इल्ज़ाम वो पंजाब पर लगाते हैं और आम किसान पर लगाते हैं, जबकि बिलावल भुट्टो आम किसान और हारी का जो पानी है वो खुद चोरी कर रहे हैं और आवाम को इनके खिलाफ जो है वो खड़ा होना चाहिए। और फिर उन्होंने ये कहा कि पीपल्स पार्टी ने आखिरी इलेक्शन जीत लिया है, अगली मर्तबा पूरा सिंध पीटीआई का होगा। ये एक बड़ा अहम तरीन उन्होंने दावा किया है और ये दावा बता रहा है कि इमरान खान जो हैं वो सियासत के बाप साबित होंगे। बकौल फवाद चौधरी आज फादर डे के मौके पे उन्होंने ये बयान दिया कि पाकिस्तानी सियासत के बाप साबित होंगे इमरान खान। और फादर डे के हवाले से मौलाना फजल रहमान का जो अहम तरीन बयान सामने आया वो हम आपके सामने रखते हैं। वो बयान भी जो है वो ज़बरदस्त है, इस लिहाज से ज़बरदस्त कि आज उन्होंने शायद अपने गिरबान में झांकते हुए लुच्चा लफंगा, ये एक सवाल पैदा हो गया कि क्या उन्होंने अपने बेटे को लुच्चा लफंगा करार दिया। खबर के मुताबिक हम आपके साथ चलेंगे। खबर में उन्होंने कहा कि बजट झूठ का पलंदा है, मुल्क में महंगाई का जो पहाड़ है वो गिरने वाला है। पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मौलाना फजल रहमान का कहना था कि बजट झूठ का पलंदा था जिस पर पर्दा डालने के लिए हुल्लड़बाजी का सहारा लिया गया। बजट में पैसा नहीं है, महंगाई का पहाड़ गिरने वाला है, ये सिर्फ दावा करते रहेंगे। हुल्लड़बाजी का सिलसिला बलूचिस्तान पहुंच गया है, बलूचिस्तान में बख्तरबंद गाड़ियों से असम्बली के दरवाजे तोड़े गए। अच्छा, उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट की बालादस्ती होनी चाहिए, लेकिन भोंडे अंदाज से बजट पेश किया गया, बजट दस्तावेजात की किताब फेंकी गई, पार्लियामेंट की तौहीन की गई। ऐसी सूरत हाल में पार्लियामेंट की बालादस्ती कैसे मुमकिन है।
پارلیمنٹ میں تلخی کا ماحول پیدا کیا گیا. جس پارلیمنٹ کو مولانا فضل الرحمان صاحب مانتے ہی نہیں ہیں اس پارلیمنٹ کے حوالے سے وہ فکر میں دبلے ہوتے جا رہے ہیں. اچھا آگے انہوں نے کہا کہ دھاندلی سے پیدا حکومتیں ایسا ہی کردار ادا کر سکتی ہیں, اور یہ جملہ ان کا بڑا امپورٹنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ پورے ملک سے لچے لفنگوں کو اٹھا کر بٹھا دیا گیا ہے پارلیمنٹ کے اندر. اچھا یہ جو انہوں نے جملہ بولا کہ پورے ملک سے لچے لفنگوں کو پارلیمنٹ میں لا کر بٹھا دیا گیا ہے, اس کے اوپر کچھ سوالات پیدا ہو گئے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر تو ان کا اپنا بیٹا اسد الرحمان بھی موجود ہے, اور کیا انہوں نے یہ بات مانی ہے کہ اسد الرحمان جو ہے وہ لچا لفنگا ہے جسے پارلیمنٹ میں لا کر کسی نے بٹھا دیا ہے؟ انہوں نے ساری پارلیمنٹ کی توہین کی ہے مولانا فضل الرحمان نے. تو کیا جو پوری پارلیمنٹیرینز ہیں, جو پوری پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں, کیا وہ مولانا فضل الرحمان کے اس جملے کے اوپر غور فرماتے ہوئے اس کے اوپر کوئی رسپانس دیں گی کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر اس وقت جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں, چاہے وہ شاہد خاقان عباسی ہیں, چاہے وہ بلاول بھٹو زرداری ہیں, چاہے وہ آصف زرداری ہیں, چاہے وہ مولانا فضل الرحمان کی اپنی جماعت کے لوگ ہیں, ان سب کو مولانا فضل الرحمان نے لچا اور لفنگا قرار دیا ہے. اور ان کا یہ بیان اس لیے بھی اہم ہے کہ یہ بیان ان کا فادر ڈے کے اوپر آیا ہے, کہ اس فادر ڈے کے اوپر کہ جب بلاول اپنے والد محترم کو اچھے الفاظ میں یاد کر رہے ہیں, لیکن ہمت ان کی نہیں پڑ رہی کہ وہ یہ بھی بتائیں کہ ان کو 10% کیوں کہا جاتا رہا. اور ایسے موقع کے اوپر کہ جب فواد چودھری جو کراچی کے اندر عمران خان کو پاکستانی سیاست کا باپ جو ہے وہ قرار دے رہے ہیں, یہ جملہ جو ہے وہ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ تاثر اس کا کچھ اس طرح سے سامنے آیا کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ سندھ اگلی دفعہ ہم جیتیں گے. اسی موقع کے اوپر مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ فادر ڈے کے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جہاں سب کو لچا لفنگا قرار دیتے ہیں, وہیں وہ اپنے بیٹے کو بھی لچا لفنگا قرار دے دیتے ہیں. اور حیرت انگیز بات وہ کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ لچے لفنگے ہیں, اور پارلیمنٹ کے اندر اسد الرحمان جو ان کے صاحبزادے ہیں وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ بات مولانا فضل الرحمان کی بڑی قابل غور ہے کہ فادر ڈے کے اوپر انہوں نے اپنے بیٹے کو لچا لفنگا کیوں قرار دیا, اور اس کے جواب میں جو ان کے صاحبزادے ہیں اسد الرحمان صاحب, وہ اس کا کیا جواب دیں گے. اچھا آگے وہ کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی سے پیدا حکومتیں یہی کردار ادا کر سکتی ہیں, پورے ملک سے لچے لفنگوں کو بٹھایا گیا, ان کے کردار کی وجہ سے پختونوں کی روایات پامال ہو رہی ہیں. اچھا بالکل ان کے اپنے بیٹے کی وجہ سے پختونوں کی روایات پامال ہو رہی ہیں, پتہ نہیں عجیب بات کر رہے ہیں. اچھا منصوبے کے تحت نئی نسل کو تباہ کیا گیا, ایک مادر پدر آزاد معاشرہ تشکیل دینے کے لیے اس پارٹی کا انتخاب کیا گیا. فاٹا میں پرانا نظام ختم کر دیا گیا ہے, نئے نظام کا تجربہ ناکام نظر آ رہا ہے. پتہ نہیں کہاں انہیں ناکام نظر آ رہا ہے مولانا صاحب. دہشت گردی دوبارہ سر اٹھا رہی ہے. اچھا یہ بھی صرف مولانا صاحب کو پتہ چلا. اچھا انہوں نے کہا جی کہ پاکستان افغانستان کے حوالے سے اپنی پالیسی پر نظر ثانی کرے. ایک وقت آئے گا افغانستان میں سب ہوں گے, پاکستان نہیں ہوگا. اب یہ بڑی عجیب سی انہوں نے بات کی ہے, خدا نہ خواستہ ایک وقت آئے گا افغانستان میں سب ہوں گے, پاکستان نہیں ہوگا, یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے فرمایا. اچھا انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینا بظاہر تو ہمدردی کی بات ہے, مختلف ممالک میں بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے ووٹ کا نظام موجود نہیں ہے. تو یہی تو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ ووٹ کا نظام وہ بنائیں گے مولانا صاحب. اگر اس حکومت کی ہوتے ہوئے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ووٹ کا نظام نہ ہوا تو قابل اعتماد نہیں ہوگا. یہ سمندر پار پاکستانیوں کا ووٹ استعمال کر کے دھاندلی کا نیا راستہ نکالیں گے. مولانا فضل الرحمان کو بھی پتہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی کسے ووٹ دیں گے. اچھا انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم بیرون ملک پاکستان میں الیکشن مہم کیسے چلائیں گے. اچھا مولانا فضل الرحمان صاحب انٹرنیٹ کا دور ہے اور آپ کی تمام تر باتیں فوری طور پہ لوگوں تک پہنچ جاتی ہیں, جیسا ابھی ہم پہنچا رہے ہیں. اچھا ارب پتی جہاز اوورسیز کے پاس پہنچ جائیں گے, ارب پتی جہازوں پر اوورسیز کے پاس. اچھا ان کا خیال ہے کہ جہازوں پر جا کر وہاں کمپین چلائی جائے گی. مولانا فضل الرحمان صاحب پتہ نہیں کس دور میں رہتے ہیں. اچھا ہم حلقے میں نہیں جا پاتے تو وہاں کیسے پہنچیں گے. اور یہ مشکوک قسم کی سیاست ہے, اور مشکوک صورتحال میں ووٹ کا حق پاکستان کے حق میں نہیں جائے گا. یعنی کہ انہوں نے پاکستان ہی کے خلاف قرار دے دیا ہے اوورسیز پاکستانیوں کو کہ وہ پاکستان کے حق میں ووٹ کا استعمال نہیں کر سکتے, اور یہ مشکوک قسم کی سیاست ہے. مولانا فضل الرحمان سے کچھ بھی بعید نہیں جناب. مولانا فضل الرحمان نے یہ جو اوورسیز پاکستانیوں کو گالی نکالی ہے یہ تو بالکل ان سے ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی, کیونکہ ایک شخص نے جب اپنے بیٹے کو لچا لفنگا قرار دے دیا ہے تو ان سے پھر اور جو ہے وہ کیا بعید ہو سکتی ہے. تو یہ تھی فادر ڈے کے حوالے سے ایک خصوصی ویڈیو کہ جس میں بلاول میں اپنے والد کو کیا قرار دیا اور کیا بھول گئے, فواد چودھری نے عمران خان کو کیا قرار دیا, اور مولانا فضل الرحمان نے فادر ڈے پر اپنے بیٹے کو کیا واقعی لچا لفنگا قرار دیا. اس کا فیصلہ آپ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نگہبان.